बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। स्टूडेंट्स, आज ही मैं आपके साथ शेयर करूँगी यूनिट नंबर 7 अपोजिशन ऑफ द कुरैश। इसके बाद मैं आपके साथ रीडिंग शेयर करूँगी, तो आप सब बच्चे अपना पेज नंबर 31 ओपन कर लीजिए। पेज नंबर 31 के टॉप पे आ जाइए। तो यहाँ से हमारी रीडिंग स्टार्ट होती है। When the rich, proud and powerful Quraysh saw that our dear Prophet Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam continued preaching the new faith, they were annoyed and did not like it. लास्ट हम लोग ने पिछला जो यूनिट पढ़ा था, उसमें हम लोग ने यूनिट नंबर 6 के अंदर हम लोगों ने पढ़ा था कि किस तरह से इस्लाम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को फैलाना शुरू किया, लोगों तक पहुंचाना शुरू किया। बताया कि जो लोग जो बुतों की पूजा कर रहे हैं वो गलत काम है, सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह की इबादत की जाए। ठीक है, तो जब कुरैश मक्का ने जब देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अपने दीन को फैला रहे हैं, तो वो उस बात से काफ़ी गुस्सा होते थे, वो काफ़ी उस बात से इरिटेट होते थे। वो कहते थे कि हमारा दीन है, हमारा जो मतलब उनका जो कॉन्सेप्ट थे, उनका जो फेथ था वो फेथ है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीन फैला रहे हैं, नाउज़ बिल्लाह ये गलत दीन है, और इस तरह की कॉन्सेप्ट्स वो रखते थे। दे लुक अपॉन इट एज एन इंसल्ट ऑफ देयर गॉड्स एंड रिलीजन एंड अपोज्ड इट विथ ऑल देयर माइट्स। अब वो उस बात को ना, वो अपने आप कुरैशी जो मक्का थे, वो अपने आप की इंसल्ट इस बात के अपने आप को बेइज्जत फील करते थे कि उनका जो खुदा है या उनका जो रिलीजन है, उनका जो मजहब है, ये उसको गलत कह रहे हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि इनको नहीं मानो, ये अपने बुतों को छोड़ दो। ठीक है, वो इस बात को एक अपना कॉन्सेप्ट समझते थे। वो अपने आप को इस बात के ऊपर गुस्सा होते थे कि हमारे दीन के ऊपर क्यों उंगली उठा रहा है। बट द पुअर एंड द वीक एंड द स्लेव वेलकम the message of Allah because it promised them a better and just a life and a reward after that. लेकिन जो कमज़ोर लोग थे, जो उनके पास काफ़ी जो वीक थे माली तौर पर भी और हर तरह से, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पैगाम को मान लिया। उन्होंने अल्लाह ताला के इस मैसेज को माना, और जब उनको पता चला कि ये बहुत बड़ा रिवॉर्ड होगा उनको डेथ, क्योंकि वो जब मर जाएंगे तो उसके बाद अल्लाह ताला उनको बहुत बड़ा अजर देगा, तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान के इस्लाम कबूल कर लिया। तो कुरैश ट्राइड देयर बेस्ट टू स्टॉप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाय हर्टिंग एंड इंसल्टिंग हिम। कुरैश मक्का की पूरी भरपूर कोशिशें थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी तरह से भी इस तरह के ये जो अपना जो दीन फैला रहे हैं इससे रुक जाएं। उनको काफ़ी ज़्यादा हर्ट करते, उनकी काफ़ी ज़्यादा इंसल्ट करते। काफिर वुमेन थ्रू गार्बेज एट हिम एंड स्प्रेड टॉन्स इन हिज वे। जो काफिरों की जो औरतें थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कूड़ा फेंकती, लेकिन और काफ़ी ज़्यादा उनको टॉन्ट भी करती, उनको काफ़ी ज़्यादा बुरा सलूक किया जाता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्र से काम लेते रहे और उनको कुछ भी नहीं कहते थे, और हमेशा की तरह अपने दीन को फैलाते रहे। वन काफिर tried to strangle him with a sheet of cloth. Another one threw the intestine of the camel on his back while he is praying. कोई काफिर उनके ऊपर कपड़े फेंक देता, कोई उनके जब आप नमाज पढ़ रहे होते तो उसके ऊपर कैमल की जो आंतें होती हैं, ऊँट की जो आंतें होती हैं, ठीक है, आंधड़ियाँ, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ते तो जैसे सीधे जाते हो आप कमर के पीछे रख देता। When this did not work, they went as a group of his uncle Abu Lahab and asked him to stop his nephew from spreading his new religion and turn young men against their own gods. अब जब इन्होंने इतनी इनकी लाख कोशिशों के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के इस दीन को फैलाते रहे और ना रुके, अल्लाह ताला के इस दीन को फैलाने में ना रुके, और बल्कि और मुसलसल अपने इस कोशिश को जारी रखा। तो जो काफिर लोग थे जितने भी, वो सब अबू लाहब के पास आए और उन्होंने कहा कि अपने नेफ्यू को समझाएं कि ये जो कर रहा है, जो नया रिलीजन जो लेकर आया है, नया दीन जो लेकर आया है, इसको फैलाने से रुक जाए और जाकर जो हमारे जो दीन है उसको मान ले। They were ready to offer हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम gold, silver and power in turn. और वो तैयार हैं कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जो नया दीन जो लेकर आ रहे हैं इसको फैलाने से रुक जाएं, तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोल्ड, सोना, चांदी और जितनी भी ताकतें हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे देंगे। मैंने अबू तालिब spoke to हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम about this. He answered, "Dear uncle, even if they place the sun in my right hand and the moon in my left, I will not give up preaching Islam until Allah give me victory or I trying to achieve it."
اب وہ کہہ رہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے چچا نے کہا کہ یہ جو تم نیا دین پھیلا رہے ہو اس کو سے رک جاؤ، جو کافر کے جتنے بھی کافر لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کام سے رک جائیں گے تو ہم ان کے ہاں سونا چاندی اور جتنی بھی طاقتیں ہیں وہ ان کے آگے لا کے رکھ دیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کے جواب میں کہا کہ اگر یہ لوگ میرے ایک دائیں ہاتھ میں سورج لا کر رکھ دیں اور بائیں ہاتھ میں چاند رکھ دیں تب بھی میں یہ کام کرنے سے نہیں رکوں گا جب تک کہ مجھے اللہ تعالیٰ اس بات کا اجر نہ دے دے، یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ میں یہ کام کرتے کرتے میری موت واقع ہو جائے، میں وفات پا جاؤں. ابو طالب loved his nephew dearly. ابو طالب جو تھے وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے وہ اپنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دل سے بہت چاہتے تھے. and when he saw his determination he said, go and do as you please, I will not stop you. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے یہ بات سنی تو انہوں نے کہا کہ جاؤ تم اپنا تم نے جو کرنا ہے آپ نے جو کرنا ہے وہ آپ کرتے رہیں، میں تمہیں نہیں روکوں گا. Since a lot of traders, caravans and pilgrims came to Makkah for business and pilgrimage, Hazrat Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم preached the message of Islam to them in the street and marketplaces. کافی زیادہ تجارتی لوگ قافلے مکہ آتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دین کی دعوت دیتے تھے اسٹریٹس میں جا کر، مارکیٹس کے اندر جا کے لوگوں کو کہتے تھے کہ اسلام قبول کر لو. تو قریش were very annoyed at this. جو قریش کے لوگ تھے وہ کافی اس بات سے تنگ آ گئے تھے. and they tried to stop the strangers from listening to him. They called him a madman and a magician who had turned away from his religion. اب جب قریش کافی زیادہ اس بات سے تنگ آ گئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہر کسی کو یہ دین کی دعوت دے رہتے ہیں اور ہمارے دین کو ختم کرنے پہ آئے ہوئے ہیں. تو وہ کہتے تھے کہ جو جتنے بھی لوگ جو اجنبی لوگ تھے جو لشکروں کی صورت میں مکہ آتے تھے یا جو ٹریڈرز تھے جو تجارتی لوگ تھے ان سے کہتے تھے کہ یہ تو پاگل انسان ہے، یہ تو ایک میجیشین ہے جس نے ہمارے اس دین کو چھوڑ دیا ہے اور یہ اب نہ بلا وجہ ایسی عجیب و غریب بات نہیں کرتا ہے. They insulted him and tried to harm him and his companions in every possible way, but the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم stood firm. اور اب وہ کافی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بےزتی کرتے تھے، ان کو کافی زیادہ ہارم پہنچاتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ثابت قدم رہے. He continued his work and soon the message of the arrival of the Prophet spread far and wide through the people who traveled to and from Makkah. اور اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ثابت قدم رہے تو آہستہ آہستہ کر کے یہ جو میسج تھا یہ آہستہ آہستہ پھیلنا شروع ہو گیا اور لوگ اب اس بات سے اویئر بھی ہونا شروع ہو گئے. One day the Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم stood right in front of the Kaaba and preached openly there. ایک دن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے آگے سامنے کھڑے ہوئے تھے اور وہاں پر سب کے سامنے عبادت کر رہے تھے. He asked the people to worship only one Allah and to leave their idols. وہ لوگوں کو کہہ رہے تھے کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو اور یہ جتنے بھی جو تم لوگ بتوں کے آگے جو پوجا کرتے ہو یا ان کی جو باتیں کرتے ہو اس کو چھوڑ دو. The Kafir of Makkah took this as a direct insult of their God. اور ادھر جو موجود لوگ تھے جو مکہ کے جو کافر لوگ جو موجود تھے انہوں کو یہ لگا کہ یہ تو ہمارے سامنے سر عام ہمارے خداؤں کی توہین کر رہا ہے. They attacked him from all sides. انہوں نے ہر طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر حملہ کر دیا. One of his companions حضرت حارث رضی اللہ عنہ بن ابی حالہ rushed to protect him and was martyred. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے حضرت حارث بن ابی حالہ رضی اللہ عنہ دوڑے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے تو ادھر ہی ان کی وفات ہوگی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم and his companion faced great hardship in spreading the message of Islam. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھ ان کی جو باقی جو ساتھی تھے انہوں نے کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کیا اسلام کو پھیلانے میں. but they were patient and firm. لیکن انہوں نے صبر سے کام لیا اور ثابت قدم رہے. He continued inviting people to the true faith of Allah without fear. اور وہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے دین کے بارے میں بتاتے رہے بغیر کسی خوف کے، بغیر اس بات کے کہ ہاں ابھی ہم لوگوں کو کافر لوگ جو ہیں وہ بہت ماریں گے یا ہم پہ حملہ کر دیں گے. وہ اس بات کے نڈر ہو گئے، اللہ تعالیٰ کا دین، اللہ تعالیٰ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے رہے. تو یہ تھا آج کا لیکچر. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کا لیکچر آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. اس سے جی میری آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی. ملتی ہوں کسی اور ویڈیو میں. دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.